बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। ना दिलचस्प खबर कि नवाज शरीफ की जनरल बाजवा साहब से जो डीलें करवाई थी ना जिस शख्स ने, वही आज मंजर आम पर आ गया। और आज की तारीख में भी वो नवाज शरीफ साहब का तर्जुमान है और आज की तारीख में मरीम नवाज साहबा के भी तर्जुमान है। जब मैं आपके सामने डिटेल बताऊंगा फिर आपको बताऊंगा जो इल्ज़ाम ये इमरान खान साहब पे लगा रहे थे ना कि इक़्तिदार से निकलने के बाद इमरान खान साहब को डील की कोशिश कर रहे थे, वो इल्ज़ाम तो आज तक ये साबित कर नहीं सके, नहीं तो आज इमरान खान साहब जेल से बाहर होते। दरअसल ये काम सारे वो खुद कर रहे थे। लंदन प्लान से मुतल्लिक मज़ीद एक बड़ा इंकशाफ कोई और नहीं, इन्हीं का हम प्याला हम नवाला बता रहा है। सर अब ये हंडिया बीच चौराहे में फूट रही है। ये बिल्कुल नंगे हो रहे हैं सियासत के अंदर कि जिस तरह के ये मामलात आगे चले हैं आप हैरान हो जाएंगे। पीडीएम किसी और ने नहीं, रिक्वेस्ट थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, उस रिक्वेस्ट के ऊपर पीडीएम बनाई गई थी जनरल बाजवा साहब से। मैं आपके सामने एविडेंस सामने रखने लगा, ठीक है। ये तमाम चीज़ें एक डील का प्रॉपर हिस्सा थे। क्यों बाइकाट हुआ था नवाज शरीफ साहब का टीवी पर, अचानक से नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहबा को स्पेस मिली थी, ये सारी डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त एक ख़ास पैराए के ऊपर एक ख़ास मोड़ पे लाया जा रहा है कि किसी तरह वो इलेक्शन का बाइकआउट कर दें। जी हाँ, ये भी मैं आपको एक ख़बर दे रहा हूँ। लेकिन कुछ अगर मगर आगे जो बेहतर है। कुछ दीगर खबरें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट रखता हूँ कि अगर चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी मैं ज़रा उन पैगाम रसा की बात करता हूँ। वो कोई और नहीं है जी, साबिक गवर्नर है सिंध मोहम्मद ज़ुबैर, ठीक है, जनरल उमर के बेटे, असद उमर के भाई, नवाज शरीफ और मरीम नवाज के आज की तारीख़ में भी तर्जुमान, क्योंकि अभी तक इनको डी नोटिफाई नहीं किया गया है। ये हैं वो शख्स और यही वो लोग हैं जो डीलें करवाते थे, जिन्होंने डीलें करवाई थी, जिसकी बिना पर आज पाकिस्तान इस हाल पर पहुंचा है। यही वो अशख़ास हैं जी, और ये ख़ुद तस्लीम कर रहे हैं, ठीक है जी, और कि हम डील कराते थे। और इनको दुख बताऊंगे कि पार्टी ने इनको खुद लाइन लगा दिया है। ये पार्टी से अब नाराज़ हैं और वैसे भी सिंध में आपको पता है अब इनकी कोई जगह तो है नहीं, क्योंकि इनकी जगह बशीर मेमन साहब आ गए हैं और ये सब चीज़ें। और इन्होंने यहाँ तक बताया कि जो मेरी वीडियो लीक हुई थी, याद है आपको 2020 में 21 में एक वीडियो लीक हुई थी, वो खुट्टर पोले थे कमरों के अंदर इनके किसी खातून के साथ। हाँ जी, बस ज़्यादा आप खुद ही समझें, कुछ बच्चे भी देख रहे होते हैं। तो वो कहते हैं मुझे दरअसल इसकी वजह भी यही बनी थी कि मैंने मरीम नवाज साहबा का साथ दिया था, मरीम नवाज साहबा का साथ दिया था। उस साथ देने की वजह से ये वीडियो बनी और फिर ये बाकायदा तौर पर की गई थी, इसकी मुझे सज़ा मिली है। इनका आज इंटरव्यू हुआ है जी मोहम्मद ज़ुबैर साहब का। ये इंटरव्यू उन्होंने जावेद चौधरी साहब को दिया और जावेद चौधरी साहब को इंटरव्यू कम है, बल्कि यूँ कहिए कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने चीर फाड़ कर रख दिया जी नवाज शरीफ साहब के सारे इनकलाब को, और सारी डीलें एक्सपोज कर दी हैं कि जिन जिन डीलों की बिना पर ये आज पाकिस्तान में दोबारा मौजूद हैं। ये कहते हैं और वो तमाम डीलें एक्सपोज की हैं जो इनके ज़रिए, जी हाँ, मोहम्मद ज़ुबैर साहब के ज़रिए फ़ौज के साथ हुई हैं, और ये ख़ुद इंकशाफ कर रहे हैं जी। अच्छा जी, क्या बताते ज़रा ये भी सुन लें जी। वो कहते हैं मेरी वजह से जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ को स्पेस दी थी। उन्होंने कहा मेरी वजह से मेरी मुलाकातें हो रही थी, मेरी कोशिश से ये डील बनी है। हुआ क्या था, उन्होंने कहा मुझे 2018 में हालांकि ऑफ़र थी कि मैं एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लूँ, अगर मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लूँगा तो मैं बड़े ओहदे पर यानी गवर्नर के ओहदे पर रह सकता हूँ, लेकिन मैंने वो डील नहीं मानी। बड़ी दिलचस्प बातें उन्होंने ये बताई हैं कि नवाज शरीफ के लिए जनरल बाजवा और जनरल फैज़ से राब्ताकार मैं था। मैं नवाज शरीफ साहब के पैगामात लेकर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ से मुलाकातें करता था। इन्हीं पैगाम रसानियों की बिना पर पीडीएम बनी थी। आप टाइम लाइन चेक कर लें कि मैंने किस वक्त किस दर मुलाकात की, और फिर DG-ISPR के हवाले से भी उन्होंने ये तमाम बातें बताई कि उन्होंने भी DG-ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था मेरी मुलाकातों के हवाले से, और उसके ठीक साथ 10-15 दिन बाद 2020 में पीडीएम भी तश्कील पा गई जी। और उन्हें कहा जनरल बाजवा साहब का कज़न था अंजुम बड़ाइच, उनके ज़रिए मैं मुलाकातें करता था जी जनरल बाजवा साहब से। पहली मुलाकात नवाज़ शरीफ साहब का पैगाम लेकर, यानी नवाज़ शरीफ साहब के कहने पर मैंने 27 अगस्त 2020 को की थी। 27 अगस्त 2020 को ये मुलाकात थी। मैं जनरल बाजवा साहब के पास गया था,
یعنی ساری ہوائیں نکال دیجیے نواز شریف صاحب کے انقلاب کی. اور یعنی نواز شریف صاحب خود جنرل باجوہ صاحب کے پاس گئے تھے. یہ تانا عمران خان صاحب کو دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اقتدار سے نکلے تو اس کے بعد جنرل باجوہ سے ڈیلنگ کرنے کی کوشش کی. حالانکہ آج ڈیل کی ہوتی تو عمران خان صاحب ادھر نہ ہوتے. لیکن بہرحال وہ بتا رہے ہیں کہ پہلی ملاقات 4 گھنٹے رہی تھی میری جو نواز شریف صاحب کی پیغام رسانی میں نے کی تھی. اس میں جنرل باجوہ صاحب سے میری مریم نواز اور نواز شریف صاحب پر پابندی جو ٹی وی پہ تھی اس کو ہٹانے کی میں نے بات کی تھی، اور پھر یہ پابندی میں نے ہٹوائی، اور اس کے بعد مریم نواز کی خبریں چلنا شروع ہو گئیں. پھر انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم بھی جنرل باجوہ صاحب نے میری ملاقات اور کوششوں سے ہی بنائی تھی. اب بھی نہیں سمجھ آ رہی ہے ہمیں، تو پھر پتہ نہیں کب سمجھ آ رہی ہے. بھائی ان کو پکڑے نا جو یہ صاحب کہہ رہے ہیں، ان صاحب کو پکڑیں. انہوں نے کہا میری ہی کہنے پر یہ پی ڈی ایم بنی تھی، میری ہی ان ملاقاتوں کا ثمر ہے، اور میری ہی ملاقاتوں کی وجہ سے عمران خان کی حکومت گئی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، مجھے یہ وائٹ پیپر لگ رہا ہے عمران خان صاحب کے حق میں اور نون لیگ کے خلاف اور پی ڈی ایم کے خلاف. مجھے یہ محمد زبیر صاحب کا انکشاف نہیں لگ رہا، مجھے یہ وائٹ پیپر لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، آگے سنیں. انہوں نے مزید کہا، ایسے میں جاوید چودھری صاحب نے بھی یہ انکشاف کیا کہ محمد زبیر صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں اسٹیبلشمنٹ سے ہوئیں، جو گفتگو ہوئی، اس گفتگو کی ریکارڈنگ نواز شریف صاحب کو لندن دی گئی. اب یہ کون دے سکتا ہے؟ اتنی اہم ملاقات، جنرل باجوہ جنرل فیض سے ملاقات کی آڈیوز پہنچی نواز شریف صاحب کے پاس لندن. انہوں نے کہا جس کے بعد ایسا لگا کہ جیسے محمد زبیر ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. تو محمد زبیر کہتے تھے میری اتنا حافظہ نہیں تھا، جتنی باتیں تھی وہ تو میں نے ان کو پہنچا دی تھی. انہوں نے کہا اس کی وجہ سے ان ملاقاتوں کا غلط، جس کی وجہ سے ان کو سائیڈ لائن کیا، ان کو کھڈے لائن لگایا، ان کو کارنر کیا گیا. محمد زبیر نے مزید اپنے انٹرویو میں کہا کہ سیاست میں 3 ہم پڑھے لکھے آئے تھے، ایک میں تھا، ایک اسد عمر تھا، اور تیسرا مفتاح اسماعیل. ہم تینوں آج کہاں کھڑے ہیں آپ خود اندازہ لگا لیں. یعنی اس سے اندازہ یہ بھی لگایا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ مفتاح اسماعیل، اسد عمر اور شاہد کاکان عباسی یہ ایک ہی جگہ پر نظر آئیں گے. مجھے اس بات کا اندازہ لگایا جاتا ہے. تو بس یہ غلط فہمیاں کہتے ہیں ہماری پیدا ہوئی تھی، جس کی بنا پر آج یہ پھٹ پڑے ہیں. انہوں نے بتایا کہ جی یہ سارے معاملات نواز شریف صاحب اور لندن پلان، اور لندن پلان سے متعلق آگے بھی تو سنیں نا. اختر مینگل ان کے اتحادی، ہم پیالہ ہم نوالا، انہی کے ووٹ تصدیق کنندہ شہباز شریف صاحب کا پی ڈی ایم کے وزیر اعظم بننے والی سے ایک ووٹ سے وہ بنے تھے. اختر مینگل صاحب، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے. تو اختر مینگل صاحب کیا کہہ رہے ہیں جی؟ وہ کہتے ہیں نواز شریف اپنے ہی پلان میں پھنس گئے ہیں. سب کے جن کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے یہ لندن پلان کے تحت مسترد ہوئے ہیں. یعنی تمام پلان لندن کے اندر ڈیسائیڈ تھا نواز شریف کا کہ ان کے ساتھ پتہ نہیں کون سے بڑے تھے، ان کے ادھر مسترد ہوئے. سب ریٹرننگ افسران جتنے بھی آروز ہیں وہ نواز شریف کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنیں گے. مطلب یہ جو جتنے آروز کاغذات نامزدگی مسترد کریں بعد میں انہوں نے آرو بن کے سارا الیکشن ریگڈ کرنا ہے، انہوں نے کیا تمام کے تمام انجینئرڈ کرنا ہے. تو یہ تمام کے تمام نواز شریف صاحب کے خلاف بولیں گے، یہ ان کے وعدہ معاف گواہ بنیں گے. تو کہ ہمارا تعلق نون لیگ سے ہے اور ہم کس کے کہنے پہ یہ تمام کام کر رہے تھے. یہ اختر مینگل صاحب انکشاف کر رہے ہیں. ابھی ٹریبونل کے ذریعے انہوں نے اہل بھی ہو جانا، لیکن کچھ بھی کہہ لیں آپ. تو بہرحال سر میرا خیال ہے اس سے زیادہ کیا ڈیلوں کا پتہ چل رہا ہے، ہمارے سامنے کون سے انکشاف ہونے. ہاں رہی بات وہ مد مقابل کوئی نہ ہو، تو خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو پرووک کیا جا رہا ہے. جس طریقے سے حالات ان کے ساتھ کیے جا رہے ہیں، زمین بھی تنگ کی جا رہی ہے کہ وہ ان حالات میں نا پاکستان تحریک انصاف خود الیکشن کا بائیک آؤٹ کر دے. اور میرے پاس ہے یہ اطلاع کہ تاکہ یہ خود ہی بھاگ جائیں، اور کہا جائے کہ خود ہی بھاگ گئے، ہم نے تو ان کو کچھ نہیں کہا. تو اس طریقے حالات کریٹ کی جائیں. بہرحال پی ٹی آئی کو کچھ لوگ مشورے بھی اس سلسلے میں دے رہے ہیں کہ آپ بائیک آؤٹ کر دیں، مگر پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہم لیگل فائٹ کریں گے اور آخری وقت تک کریں گے، لیکن بائیک آؤٹ نہیں کریں گے. یہ تینوں اہم ترین خبریں تھیں، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.